मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैका या रबीअल अनाम व नज़रतल अय्याम या मौलाना या साहिबल अस्रि वज़्ज़मान। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। जुमई व शब जुमई के लेक्सन सुफारिश सोसियत पिफ्यागुना अनुगना चिचिगता चीन जुज़बान नमाज जाफर तैयारी अजीज़ान को नमाज जाफर तैयारी का नम इन नाबायत पौलता ताकीद सोसित खुसूसन जुमा शब जुमा दे के थब से नता ताकीद दु जिंदगी नता अहल बैत अलैहिस्सलाम इस अजीब दिका नता तौसिया सुफारिश बासों से खूब दून नता चामचिक मारिफत न यम्बो यामल कुन मल खोना अति अमल अर्जिश पुन वापस केचा लिजा नमाज जाफर तैयारी बारे छुनचिक खुद जाफर सीन min चिबस थुंदून मतालिब यनाते खदमत इशारा बत जाफर फ्यापो सीन जूजर बना मौला अमीरुल मोमिनीन फ्यापे फोनो इंजिया अबू तालिब फ्यापे मिगियोत जाफर लेक सिना अर्जिशमन इन मोयत पे अजीमुल कद्र मंजिलत इन मोयत पे अशिपे मतायुत पैगंबर फ्यापस इस्लाम क्योंसना बुसाउना अव्वल का ईमान व इस्लाम जाहिर बखन पो मौला अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम देल जुपे का जाफरी फ्यापन जाफरी फ्यापा का वस्साबिकून अस्साबिकून उलाइकल मुकर्रबून सब बस सिबकत लनखन पे के खुदा इशितंग मोर इनंग दोने अनुगना जाफर तैयारी फ्यापन पैगंबर फ्यापस का सलमोले जाफर ले यरंग जरना खलकना खुलक निसके अनुगा नचुस इन ले जाफर हम लन जुक्स अनुग यरंग नचुस व हम अखलाक पैगंबर फ्यापे अखलाक व खुलक खलक खुरियत खनी अशी पे गिनसुक यक्षिक पैगंबर फ्यापस जाफर फ्यापले युंग जरे क्यों ना खुदाए तबारक व तआला इशितानुगना दि वही पुतांस खन पैगंबर ल यरस जाफर ल इशितानुगना तकदीर बुस कदरदानी बुस तशक्कुर जर अल्लाहु अकबर खुदाए तबारक व तआला तकदीर बा कदरदानी बा पैगंबर फ्यापस युंग जरे ले जाफर ओ खसलत बियो जाफर अनुग दे खसलत बियो ललता से यरस कदरदानी बुस ज़रबान जाफर फ्यापयों ज़रिखोस खुदायर समज़ात ज़री कदरदानी बुज़र से खसलत बियो ना खबर तो ले जाफर चीन ज़रबान जाफर इसके सलम या रसूल अल्लाह अगर खुदा ज़रा वही तासे दे खसलत कुन का तो बयान बस में पिन चुपना मज़ियां सुंग ज़रचा मिन मपा मज़दून ऐलान बचा मिन मपा अब दे खसलत बियो चीन जो ज़रबान अजीज़ान ज़मान अदी जाहिलियत चुक इस्लाम क्योंचना दी खसलत कुन मन लेक सिना मुअजिज़ा आसा जना जो मुअजिज़ा चोस मन हर कैसे लज़मिन min यारा यूं लगा क्यों मोद पाओ कि जाफर इसका सलमुस चिकपाओ ना असलन बुत परस्ती निशितान मन मलदन जुया इस्लाम क्यों से लजुक पे क्या गता पैगंबर शापस खुदा यो जरस्कूनी के न लगलन जरबाना फंग महाजिर मसो या रसूल गामा अच्छस बुक अम्मस्कुई के न लग लेंजरना मजर है जरे मा असलन स्कूल चर्चन दे इबादत असलन मस मबज या रसूल अल्लाह चांग मना कुदरत में तिदन द चची इबादत बो वन्नी सिरिसिकना ngस चिन जू जरबाना हमेशा रंग दामन पो पाक जक्स फहशान जिनान दोनी शितानुगना मस्तरुंग से जक्स खनी या रसूल अल्लाह सुमेरी सिंगस असलन दुरूख चिक जरे मजर जुन चिक जरे हरगिज तंखन मिन अजीजान सब बस सुकपो इन मोत स्पेरा वता अर्जुन इन जरे अर्जुन हर शर नर सुकपो नि चाबी इन जरे दो देश त्यानुन असलन अर्जुन चिंगी कना मलदन वयंग दे नमजेनु की शराब थुंग मोत पोलेक्सन अजीब आम सोसोत पेनंग कि मिथुंग मोत पो एक नो मुअजिज़ा चोस मज असलन लब शराब मता जरबाना खुदा पैगंबर इसके सलमुस खुदा तकदीर बायत पो कदरदानी बायत पो शाइस्ता इन ले जाफर खब जाफर फ्यापो पैगंबर फ्यापो पांच पैगंबरी के थोने लो गरगल बना 5 साल बेअसती का चिंजू कुरैश पाउनी शितानु न जिक्समो न द्रस्मो छाना तकरीबन 80 नफर या 83 नफर चिंग यंबो हबशा का लेतांस खनिन हिजरत बस खन साल पंजू में बेअसत ला देखना 15 साल चिक तकरीबन ची सोजू कुरैश जिक्समो न द्रस्मे शितानु न सोंग हिजरत बस हबशा जुक्स दे देखना साल हफ्तों में हिजरत ला पैगंबर फ्यापस हिजरत बस मक्के के मदीना साल 7वां साल ला खैबर फतह छे वक्त का मौला अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम दस्त मुबारक खैबर फतह सोंदे अदी वक्त पेनुक जाफर फ्यापन चीन जो जबाना हबशा न लुक्स क्यों लिजा पैगंबर इतना खुशहाल सुं नगंग पे के थेब सेना खुश हो अली फ्यापस कुरी दस्त यदुल्लाही का कुदरत खुदाई का चीन जो जरबाना
خیبر استغوف چسبیکا وادی مسولا یا جعفر لقسیون چسبیکا پیغمبری فیق لیک سن خوش چاچا کنسون ادی وقت پیکده کنه پیغمبری فیق بوس استقبال لسون سے جعفری اسرائیل بی که چین جو زبانه بوسی تانسنه کسل مزله جعفر الا اعطیکا غزيران عطا مبا غزيران حبا مبا نماز جعفر لحبوان زربه یک نوع عطیه یک نوع هدیه غزيران چیشک شزده مبا زربانه خوش سونت حد پنه کسل موز یرز چین جو زربانه دفاعون ملکون نماز جعفر غطا فیق رکعتش بجود جده موتو تولن یزنیز بس ملکون چین فقط دینو غطا گچوک سوره زر نارکچین ها نماز جعفر تیار انو خاص سوره چان شارت من قل هو الله احد زرگامانو چان مشکل مت لیکن صرف گلبا پچین زربانه پہلی رکعت پہ انو سوره زلزلہ اذا زلزلت الارض زلزالها نیسری سی رکعت پہ انو والعادیات ضبحا زربت پدور گلباین غتس فقط قنوت زربت وصایا و ثوابت مزر چان مشکل مت سمير سي ركعات بيكا إذا جاء نصر الله زر جبير سيكا قل هو الله أحد زر خب دو كتو كتشي قاه ديوم ممد يا مشكلة دو يدنا قل هو الله قامي كزر ناچا مشكل مد تانا يوم متا طريقة بانو كتشيز دو التسبا چمينيا دو چين جو زربانا هر ركعات 75 مرتبة تسبيحات 4 درچين سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر پہلی سورة پزرت دے مثلا إذا زلزلت الأرض زلزالها یا قل هو الله زرد دو څنګ من 15 مرتبه زرسین رکوع چانا 10 مرتبه رکوع نه لانس نه یا رس پرچو سجده سون سنرچو سجده نه گول نه نرچو یا سجده نرچو یا لانس نرچو چانا هر رکعت 75 چچین رکعات بی بار چم چچین جو 300 مرتبه دو ممکن خود فقه بخورین چون نه من له ثواب کامل دانه کچه ترماین مشکل چت کچه یان خلاصه گاه عذر چیو ده خب ادیون لنگتا آسان پچین نماز جعفر باید به آسان پچین جو زربانا دینا معمولی زوسته که فقر رکعتش بجی نیز که سلام تسم علیکم کون سے لجوک پہ کہ فقر پچھم سے نہ تسبیحات 4 پو 300 مرتبہ تang نچا مشکل مجیا 300 مرتبہ گیا پنا تاثر خب نماز جعفر تیار هر جگہ تا علیکم چین چی بس سجود زبانا مغربی مت شامی سنت فقر بعد دے فقها کن اس کا سلملت شامی خفت ادی سنت فقه پیانوک نماز جعفر تیارنا شامی خفتان شامی مغربی سوج سنت فقه نسکن نیت بسم الله که منکت تدارک چچای دیو لغا یوچین قل هو الله زره بوزر گپ پنا تسبیحات 4 300 مرتبه تلاوت بس یا چن فقه توفیق سون خلا چن فقه انو کسال مولد چن فقه غتا شفا ناویت فقه من ما رکعت مال الله بعد فقه بی اولی فقه نسبو چند فقه مال ہوجا دیکھا نا اے فقه نسبو کہ دوسرے فقه نسبو نا تیسرا پو دے اس کا نماز جعفر تیار نا چند فقه نسکی نیت کا بادشاہ و دیکھا نا اے چیچک پو فقه رکعت نسبو یہاں چند فقه نیت کا مال ہوجا کیوں نا ہم نماز جعفر تیار لگاؤں سین ہم نماز شب لگاؤں سین عزیزان کن غطان لیک سنت سفاری جد امام صادق فقه پس کا سلملت اذا کان لک الى الله حاجتا یرا حاجت چی خدا شتا یدنا فصلی صلاة جعفر نام سا حاجت چی پی جونا صلاة جعفر بس دیکن خدای کنا حاجت پچول خدا از حاجت پر روا بچائین ان فی صلاة جعفر من الفضل ما لو علمه الناس لقتتلوا علیها نماز جعفر دین اور فضیلت چیگت اگر میون لا دو پتا سونے کے تو چک چک متھن چان چک قتل بچے ان دونوں کے تھن مد مینا هي افضل من الدنيا وما فيها نماز جعفر تیار دنیا وما فيها بس چین جو زربانه افضل نرگل بین پیغمبر فقط کا سلام لجعفر یری گناہ کن مثل بیاما شقبل تھا یوتا دون حساب دریای حساب خمنا ادچوز گناہ یود نسانا غفر الله لك یری گناہ کن بخشش چا انشاءاللہ لیکن اچھا ان مو پیغمتا فقط چگین روز جمعہ شب جمعہ لا لیکن تاکید و باید پیزوستاو سان ینتا ارزا بس آسان بس باید تمینہ دیاو کامل بوگزر نگر تسبیحات 40 ہر رکعت 75 خریمل سے کمل لکھوں چا خدایا باری لا ہاچا دی معارف دین کن دون ششک سے دون لتوجہ شچک سے دون کا عمل باید ہاچا توفیق شزد بزیا اللہ مولا امام زمان فقہ ظہور تعجیل شزد بزیا اللہ وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.